अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, आज 6 सितंबर के हवाले से ये खुसूसी शो जो है आपकी खिदमत में हम पेश करने जा रहे हैं। हम यौम दिफ़ाए पाकिस्तान को मना रहे हैं। ये एक ऐसा दिन है जब हम एक मरतबा फिर तजदीद अहद वफ़ा भी करते हैं और उन तमाम शहदा और गाज़ियों को सलाम भी पेश करते हैं, उनकी खिदमात को, उनकी कुर्बानियों को खिराज तहसीन भी पेश करते हैं, जो हमारी जंग 1965 के हीरो हैं। 6 सितंबर 1965 का ये दिन वो दिन था जब दुश्मन ने छुपकर रात की तारीकी में हम पर वार किया था। हम तैयार नहीं थे, हम आगाह नहीं थे। ये बुज़दिल दुश्मन हमेशा ऐसे होचे हथकंडों से हमें परेशान करने की कोशिश करता है, हमें तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जब तक अफ़वाज पाकिस्तान मुत्तहिद है, उनकी बैक पर ये पूरी कौम खड़ी है, तब तक रहती दुनिया तक पाकिस्तान का नाम रहेगा। अफ़वाज पाकिस्तान इसी तरह कामयाब होती रहेंगी। इन तमाम इम्तहानों में जो कोई भी दुश्मन, चाहे वो अंदरूनी हो या बैरूनी हो, हमारा इम्तहान लेने का इरादा रखेगा। तो आज का ये दिन, आज का ये शो हम उन तमाम लोगों को डेडिकेट करते हैं जो उस जंग के हीरोज़ हैं, उस जंग में जिन्होंने हिस्सा लिया, जो उस जंग के गाजी हैं, उनकी फैमिलीज़ हैं, उनके बच्चे हैं या किसी भी तरीके से उनके साथ एसोसिएटेड थे। सलाम शहीद। आज के दिन को हम इसी तरह सेलिब्रेट करेंगे हमेशा, और ज़िंदा कौमें कभी भी अपने इन तारीख़ी दिनों को भूलती नहीं हैं, उनको इसी तरह मनाती हैं और दुश्मन को ये जवाब देती हैं कि देखो हम आज भी मुत्तहिद हैं और हमेशा रहेंगे। तो आज के शो में खुसूसी तौर पर हमने दावत दी है उन तमाम हीरोज़ को जिन्होंने 1965 की जंग में ख़ुद हिस्सा भी लिया, प्रैक्टिकली उसका हिस्सा बने, और ऐसे कुछ लोग जो इस जंग को देख रहे थे और दुश्मन के ख़िलाफ़ लड़ रहे थे मैदान अमल में, या फिर उन लोगों से बात करेंगे जिनकी फैमिलीज़ इस दिन मुतासिर हुई किसी भी तरह से। तो सबसे पहले मैं प्रोग्राम में दावत दूंगी ब्रिगेडियर रिटायर्ड तनवीर अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच ब्रिगेडियर साहब, आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। सर, 1965 की वो जंग आज भी दुश्मन को याद तो होगी, जब दुश्मन को वो जवाब मिला था जो वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। वो चाहता था कि वो लाहौर में आकर नाश्ता करेगा, और उसको पता नहीं था कि ये जो सोए हुए दुश्मन, एक मरतबा फिर आपने जिस पर हमला किया है, वो सोया नहीं, वो जाग रहा है। और सिर्फ वो इदारा, वो फौज नहीं जाग रही, बल्कि मुल्क का बच्चा बच्चा, एक एक शहरी जाग रहा है जिस पर हमला करने का आप इरादा रखते हैं। तो सर, वो कौन सा जज्बा था, वो कौन सी ऐसी चीज़ थी, कौन सी ऐसी बाइंडिंग फोर्स थी जिसने हमें इतनी अच्छे तरीके से जुड़ा हुआ था, और आज के दिन को अगर हम कंपेयर करेंगे उस दिन से, तो आप कितना डिफरेंस देखते हैं? जी, जो बाइंडिंग फोर्स थी वो मुल्क का दिफा था, मुल्क के साथ कमिटमेंट थी और मुल्क के साथ मोहब्बत थी। वो उस वक्त भी थी, और अल्हम्दुलिल्लाह अफ़वाज पाकिस्तान और पाकिस्तान के हर शहरी में आज भी है। जब भी मुश्किल वक्त आएगा, पाकिस्तानी कौम उस वक्त भी मुत्तहिद थी, पाकिस्तान आर्मी उस वक्त भी मुत्तहिद थी, और पाकिस्तानी कौम आज भी मुत्तहिद है। और दुश्मन का जवाब देने का बेहतरीन तरीका यही है कि इत्तेहाद के साथ मिल के दुश्मन का मुकाबला किया जाए। इंशाअल्लाह ताला आज भी अगर दुश्मन कोई नापाक जसारत करेगा तो उसको दंदान शिकन जवाब मिलेगा। राइट सर, और उस जंग को अगर हम बात करें कि उस वक्त इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी नहीं थी, हम इतनी फुली इक्विप्ड नहीं थे, ना हमारी वो तैयारी थी, ना हम इससे बाखबर थे, तो रात की तारीकी में हमला आवर होता था, दुश्मन हमला करता था और ख्वाब देखता था सुहाने सुहाने, और अभी तक दुश्मन देख रहे ख्वाब कि किसी तरीके से खुदा न खास्ता वो पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाए या ख़त्म कर दे हमारा नाम। तो आप क्या समझते हैं कि अभी जो मुल्क की खुद मुख्तारी है और ये जो हमारी एक मोहब्बत है वतन से, या फिर एक जो जज्बा है हुब्बुल वतनी का, इसको किस तरीके से दोबारा रिवाइज किया जा सकता है? किस चीज़ की हमें आज भी ज़रूरत है? पाकिस्तानी कौम का और पाकिस्तान में तमाम लोगों का जज्बा आज भी उतना ही मजबूत है जितना पहले था जी। और इसमें यगानगत होनी चाहिए, सब लोगों को मिल के दुश्मन का मुकाबला करने की लगन होनी चाहिए। फौज के लिए दिन और रात में कोई तफरीक नहीं होती, हम दिन के वक्त भी उतने ही तैयार होते हैं जितने रात के वक्त। इसलिए चाहे वो दिन को हमला करे या रात को हमला करे, वो हमें हर वक्त चौकन्ना और तैयार पाएगा। और इंशाअल्लाह ताला कोई भी कौम दुश्मन का मुकाबला करेगी अगर वो मुत्तहिद है, और इंशाअल्लाह ताला ये इत्तेहाद और ये यगानगत
یہ مشکل وقت میں خود بخود آ جاتی ہے. پاکستانی قوم کو جب بھی للکارا گیا ہے، چاہے وہ 1947 تھا، 1965 تھا، 1971 تھا، سیاچن تھا یا کارگل تھا، پاکستانی قوم ہمیشہ متحد رہی ہے اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی دفاع وطن کے لیے متحد ہوگی. بریگیڈیئر صاحب، اگر ہم تھوڑا سا ماضی کی اس میں چلے جائیں اور ہم آپ سے جاننا چاہیں کہ اس وقت جب ایک دشمن جنگ چھیڑ دیتا ہے غیر اعلانیہ قسم کی، تو اس وقت پاک فوج تو تیار ہوتی ہے، جس طرح سے ابھی آپ نے ذکر کیا کہ ہمارے لیے دن اور رات کی تفریق نہیں ہوتی، لیکن ایسی کیا چیز ہوتی ہے کہ اگر ایک مرتبہ پھر اکٹھے ہونے کی بات کرتے ہیں، آج بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم دشمن کو جواب دینے کے لیے، منہ توڑ جواب دینے کے لیے پورے کی پوری طاقت کے ساتھ، پورے کی پوری یگانگت کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ ہم دشمن کے سامنے سینہ سپر ہوں گے، لیکن خصوصی طور پر اگر ہم انسٹیٹیوشنز کی بات کریں پاک فوج کے، چاہے وہ بحری ہوں یا فضائی ہوں یا پھر ہم بات کریں بری فوج کی بھی، تو وہ ایک کون سی کامن چیز ہے جو کبھی بھی کسی بھی جگہ پر کسی بھی فوجی کو، کسی بھی سولجر کو پیچھے نہیں ہٹاتی، وہ کیا ہے؟ میم، کسی بھی سولجر میں اپنے دفاع کا، اپنے ملک کے دفاع کا اور قربانی کا جذبہ کوٹ کوٹ کے بھرا ہوتا ہے. جب امتحان کا وقت آتا ہے تو کوئی بھی سولجر، کوئی بھی فوجی یا کوئی بھی پاکستانی مڑ کے نہیں دیکھتا، اور یہی وہ جذبہ ہے جو کہ ہمیں دوسروں سے افضل کرتا ہے. مسلمان سپاہی کا مقصد رضائے الہی کے لیے اپنی جان قربان کرنا ہے. یہی وہ جذبہ ہے جو اسلام ہم میں لاتا ہے، جس کی وجہ سے ہم منفرد ہیں، اور یہی وہ چیز ہے جو ہمیں باقیوں سے افضل کرتی ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہ چیز ہم میں شروع سے ہے، ہمارے خون میں ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہی چیز ہمیں کامیابی کی طرف لے کے جائے گی انشاءاللہ انشاءاللہ. تو بریگیڈیئر صاحب، آج کے دن کی مناسبت سے ہم چاہتے ہیں کہ آپ دیکھنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے کوئی ایسا میسج دیں جو دور حاضر میں بڑا ضروری ہے لوگوں تک پہنچنا. جب ہم بات کرتے ہیں کہ اب وہ دور نہیں رہا کہ دشمن حملہ آور ہوگا، توپیں ہوں گی، جنگیں ہوں گی اس طرح سے فزیکلی، تو آج کی جو جنگ ہے وہ بڑی چھپے طریقے سے دشمن کھیلتا ہے، کندھے کسی اور کے استعمال کرتا ہے، حملہ پاکستان پر کرتا ہے. تو آج کے دور میں آپ نوجوانوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہ کہوں گا کہ اے نگار وطن، تو سلامت رہے تا قیامت رہے، اور ملک کو تا قیامت اور سلامت رکھنے کے لیے ہم سب میں اتحاد ہونا چاہیے، اور اپنے کام کی جو ہمارا فرض ہے، خواہ وہ کوئی بھی ہے، اس کو پوری طریقے سے تندہی سے سر انجام دینے کی لگن ہونی چاہیے. اگر وہ لگن ہے، ہر انسان، ہر پاکستانی اپنا فرض پورا کر رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالی کوئی بھی ہماری طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. رائٹ سر، تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. بریگیڈیئر ریٹائرڈ تنویر احمد خان صاحب ہم سے گفتگو فرما رہے تھے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اٹس ٹرولی این آنر فار می کہ آپ سے گفتگو ہوئی، اور پروگرام میں ہم آگے بھی بڑھیں گے اور کچھ مزید مہمانوں سے بھی ہم گفتگو کریں گے آج کے اسپیشل دن کے حوالے سے جس کو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں. اور آج کے دن کو خصوصی طور پر ہم نے اپنی افواج پاکستان کے ان شہیدوں اور غازیوں کے نام کیا ہے اس شو کو بھی، جو 1965 کی جنگ میں یا کسی بھی جنگ میں کسی بھی طریقے سے کسی بھی رول میں حصہ لے رہے تھے اور اپنے مادر وطن کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے تھے. اسٹے ود اس.